आजा आजा सर आगे सेटिंग सर जी भाईजान चलिए हटे बेटा आ जाओ किस जगह चले सर आराम से यार आराम से सर मती भाई क्या सर आप तो चाय पीने वाले बने हैं चाय भी कम पीता हूँ भाई, कावा पीता हूँ। मती भाई पर्चा किसने दर्ज करवाया? मतीउल्लाह जान को यहाँ से ले जाया जा रहा है। तो राणा सनावला साहब ने अपने ऊपर बनाए हुए झूठे मुकदमे का बदला ले लिया है। और किससे? सीनियर सहाफ़ी मतीउल्लाह जान से। जब वो अपोजिशन में थे तो यही मतीउल्लाह जान ये इसी लैंग्वेज के साथ बोलते थे, तो इनकी तारीफ़ों के पुल बांधे जाते थे, इनके घरों में जाते थे बिलावल भुट्टो जरदारी और शहबाज शरीफ और PDM। आज उसी PDM ने जो है वो उस पे आयस और जो दहशत गर्दी का मुकदमा बनाया, तो उनको मुबारक है। वैसे आपको चूंकि मतीउल्लाह के साथ उठाया गया, तो हुकूमत ने कोई राब्ता किया आपसे कि आपसे इज़हार हमदर्दी करते हैं, माजरत करते हैं, कोई किसी किस्म का राब्ता? मेरे साथ राब्ता करने की ज़रूरत भी नहीं है। उनको शर्मिंदगी का इजहार करना चाहिए जो मतीउल्लाह जान पर मुकदमा बना है। मेरे पे कोई नहीं है, कोई ज़रूरत नहीं है राब्ते की। वजीर ऐसा नहीं है जो उनके घर जाएगा? अब उनको पता होगा, शहबाज शरीफ साहब को पता होगा, बाकियों को पता होगा। सर आप और मतीउल्लाह जान साहब तो चाय पी रहे होते हैं कोयटा पे, तो उन पे चर्च डाल दी, आइस पे डाल दी, चाय और कावा पीने वाले बंदों पे। अब उनसे पूछा जाए ये क्यों आइस डाली है, मनशियात खरीदो फरोख्त ये वो सब कुछ डाल दिया है, तो दहशत गर्दी भी डाल दी है। और मतलब हैरान कुन माहौल है कि अदालतें भी रिमांड दे रही हैं। ये सबसे ज़्यादा अफसोसनाक है कि अदालतें रिमांड भी दे रही हैं। इन्फॉर्मेशन क्या थी, किस वजह से उठाया गया? कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं थी। बाकी मेरा ख्याल है इन्फॉर्मेशन नहीं होती फिर भी होती है। लास्ट बशीर साहब बताइएगा, आप मतीउल्लाह जान के साथ वहाँ पर मौजूद थे इस वक्त, आपको लेकर भी लोग कह रहे हैं कि आपके पास जो मंजर कशी आप कर सकते हैं वो कोई नहीं कर सकता, क्योंकि आप मतीउल्लाह जान साहब के साथ वहाँ पर मौजूद हैं, यानी शाहिद हैं। ये हुआ क्या, जरा बताइएगा साकिब बशीर साहब, जरा बताइएगा, जरा मंजर कशी कीजिएगा उस वक्त की जब ये वक़्वा हुआ, ये सारा कुछ हुआ, जरा बताइएगा हमारे व्यूअर्स को। वो सारा कुछ पहले बता चुके हैं। 11:15 का वाक़या था। वो ले गए, वो मतलब उन्होंने कपड़ा डाले रखा और उसके बाद वहाँ पे बिठाए रखा। फिर मुझे जो उन्होंने कहा कि आपका मामला नहीं है, और तकरीबन 2:30 बजे तकरीबन उन्होंने वापस भेज दिया I9 के एरिया में, मतलब खुद ड्रॉप किया। और उसके बाद क्या ट्रीटमेंट, आप लोगों को किसी बिल्डिंग में भी लेकर जाया गया? कहीं कुछ पता नहीं है कौन सी बिल्डिंग थी, कौन सी जगह थी, कौन से लोग थे। तशद्दुद नहीं हुआ बिल्कुल, ये अब मतलब कहना, बाकी उन्होंने ख्याल रखा है हमारा। जी साकिब बशीर साहब इस वक्त यहाँ पर बता रहे थे कि उनके साथ क्या हुआ, क्योंकि वो उस वक्त मौजूद थे मतीउल्लाह जान साहब के साथ, और अभी एजाज सैयद साहब भी यहाँ पर मौजूद हैं। सुबह से ये उनके साथ हैं, और जो मतीउल्लाह जान की वकील हैं ईमान मज़ारी साहबा, वो इस वक्त गुफ्तगू कर रही हैं, उनसे आपकी गुफ्तगू करवाते हैं। निज़ाम नहीं है, एक महकमा है जो हावी है हम पर, जिसने ऑक्यूपाई किया हुआ है पाकिस्तान को, और उस महकमे के इंस्ट्रक्शंस पर ये FIR दर्ज होते हैं। ईमान, ये बताइएगा, एक तरफ जो है वो चर्च डाल दी गई है और रिमांड भी आइस जो है वो डाल दी गई है और रिमांड भी दे दी गया। अब साथ में ये भी प्रोसिक्यूटर की तरफ से ये कहा जा रहा था कि हम इसमें ये निशानदेही करेंगे कि ये कहाँ से आई और इसका ताना बाना किससे जोड़े, और इसमें ताना जाना जोड़ते क्या मजीद सहाफ़ी जो है इसमें भी कहाँ जोड़ना चाह रहे हैं, और इसमें क्या मजीद लोग देखें, ये एक झूठी कहानी डाली है, क्योंकि पर्चे में तो ऐसी किसी चीज़ का जिक्र नहीं है। पर्चे में मुझे एक लाइन दिखा दे जो कहता है कि मतीउल्लाह ने खरीदो फरोख्त की है मंशियात की। जब आपके पास कोई जवाब नहीं रहता, क्योंकि आप कह रहे हैं आपके मुताबिक कि आइस रिकवर हो गई है, तो फिर क्या आप किस तरह की रिकवरी मजीद उनसे करना चाह रहे हैं? अगर हम कबूल भी कर लेते हैं कि आपका ये झूठा मनगढ़ंत पर्चा दुरुस्त है, तो उसकी बेसिस पर क्या मजीद रिकवरी आपने करनी है? मतीउल्लाह जान कोई ड्रग डीलर है, फॉर गॉड से? यही करना चाह रहे हैं कि वो ड्रग डीलिंग। मैं जज को नहीं, जी हम इस ऑर्डर को चैलेंज करेंगे, हम क्रिमिनल रिवीजन में चैलेंज करेंगे, हम FIR की क्वॉशमेंट सीख करेंगे, और अगर देखिए हम कल सुबह फाइल कर देंगे, कोई मसला नहीं है, हम इसे चैलेंज करेंगे, हमारे पास लीगल ऑप्शंस अवेलेबल है और हम वो सारी अवेल करेंगे। बट मकसद और ये पॉइंट नहीं है, ये पॉइंट मैं आप सब सहाफ़ियों को कहना चाहती हूँ। आज मतीउल्लाह जान साहब पर मंशियात डाले गए हैं, कल आप सबकी गाड़ियों से मंशियात बरामद करेंगे, क्योंकि असल मसला ये है कि वो महकमा नहीं चाहता कि आप उनकी
غلط حرکتوں پہ ان کی جو انہوں نے قتل کیا ہے لوگوں کو ڈی چوک میں, اس پر رپورٹ نہ کریں. آپ سب کی ذمہ داری ہے کہ جو مطیع اللہ جان صاحب کام کر رہے تھے آپ سب اس کام کو آگے لے کر چلیں. جی تو یہ آپ گفتگو سن رہے تھے اس وقت ایمان مزاری کی, جو مطیع اللہ جان کے وکیل ہیں, ان کے جو ہسبینڈ ہیں وہ بھی مطیع اللہ جان کے وکیل ہیں, ان سے گفتگو کرتے ہیں. جہاں پہ کلیئر نظر آتا ہے کہ ایف آئی آر کا مقصد صرف اور صرف پرسیکیوشن ہے, پروسیکیوشن نہیں. یہاں پہ اس کا چلان کبھی جمع نہیں ہوگا, کبھی کوئی شواہد نہیں آئیں گے, کبھی کوئی فورینسک کی لیب کی رپورٹ نہیں آئے گی. یہ ان کا مقصد صرف یہ ہوتا ہے, اور ان ایف آئی آرز میں اے ٹی ایز اور سی این ایس اے کورٹس اور باقی سارے میجسٹریٹس بھی لوگوں کو ڈسچارج کرتی ہیں, کیونکہ میلف آئی ڈی فلوٹ کرتی ہے سرفس کے اوپر. جی اعزاز سید صاحب اس وقت موجود ہیں. اعزاز سید صاحب, سر آپ کی ملاقات ہوئی مطیع اللہ جان صاحب؟ جی میری مطیع سے ملاقات. مطیع اللہ کا حوصلہ بلند ہے, اور جو جھوٹا مقدمہ جو دائر کیا گیا اس کے اوپر ہم تو ظاہر ہے اس پہ حیران ہی ہے, لیکن مطیع اللہ ہنس بھی رہا ہے اس بات پہ کہ یار یہ کیا مقدمہ ہو رہا ہے. سر جس وجہ سے مقدمہ درج کیا گیا کہ وہ لاشوں کی نشاندہی کر رہے تھے, آپ کی اطلاعات کیا ہیں, کتنے لوگ اس وقت جہاں باقی؟ مطیع اللہ نے جو ثاقب کے ساتھ تفتیش کیا اس میں 2 جو پاکستان جو اسلام آباد کے سب سے بڑے ہاسپٹل ہیں ان میں 5 لاشیں ہیں, ان کے 5 افراد مرے ہیں. 2 ڈیڈ باڈیز تھیں پیمز میں اور 3 تھیں پولی کلینک میں. یہ ان دونوں کی تحقیق ہے, یہ میری تحقیق چھوڑ دیجیے, یہ ثاقب کی اور مطیع اللہ کی تحقیق. سر سارا تھی مطیع اللہ جان سے جو پی ٹی آئی کی احتجاج میں لاشوں کی خبر تھی, یا جو ایک رینجرز گاڑی کو واقعہ ہوا تھا, یہ ان کو بڑا مہنگا پڑ گیا. تو اور پھر اب یہ بھی پتہ چلا کہ مطیع اللہ جان صاحب اسمگلر بھی ہے, وہ خرید و فروخت کا کام بھی کرتے ہیں. تو آپ بڑے قریب سے جانتے ہیں, ہم تو جانتے ہیں, لیکن آپ کا بڑا کلوز تعلق ہے. کبھی مطیع اللہ جان کو کوئی اسموکنگ, کوئی نسوار, کوئی اور چیز کرتے دیکھا گیا؟ نشان دیکھیں, میں تو مطیع اللہ جان صاحب کا شاگرد ہوں, ٹھیک ہے, میرے مینٹور ہیں وہ, اور میں مطیع اللہ جان صاحب کو گزشتہ 15 سال سے جانتا ہوں. ان کے میں نے سرپرستی میں کام کیا ہے, اور بہت زیادہ میری جرنلزم میں اگر کوئی اچھی چیز ہے تو مطیع اللہ جان صاحب کی دی ہوئی ہے, اور اگر کوئی بری چیز ہے تو میری اپنی ہے. تو ان مطیع اللہ جان صاحب کو میں, جنہوں نے آج تک اسموکنگ نہیں کی, سگریٹ نہیں پیتے, نسوار وہ نہیں کھاتے, کوئی کسی بھی قسم کا میں نے ان کو نشہ کرتے یا نشے والوں کے پاس بھی بیٹھتے نہیں دیکھا. اس مطیع اللہ جان پر آپ نے آج آئس ڈال دی ہے. اس سے زیادہ کیا شرمناک ہوگا یار, ایک شخص نے 4 دہائیاں دی صحافت کو, ٹھیک ہے, اور 90 کی دہائی سے انہوں نے صحافت شروع کی, ریڈیو پاکستان, پی ٹی وی, رائٹرز, انٹرنیشنل میڈیا, لوکل میڈیا, پرائیویٹ میڈیا, اخبارات. آپ نے کئی سال بے روزگار رکھا, لیکن وہ شخص کچھ اور بھی کر سکتا تھا, لیکن وہ صحافت سے چمٹا رہا, ٹھیک ہے. اور یہی جو حکومت ہے, یہ ماضی میں مطیع اللہ جان صاحب کے جب یہ لوگ اپوزیشن میں تھے, فینس تھے, ٹھیک ہے, اور آج یہ مطیع اللہ جان پر ڈرگز ڈال رہے ہیں. یار اس سے زیادہ میرے خیال میں یہ صرف مطیع اللہ جان کی توہین نہیں ہے, ان کی تو تذلیل ہے ان پر, لیکن یہ پوری صحافتی برادری کی بھی توہین ہے کہ ہمارے اتنے سینئر کریڈیبل شخص پر, جس کے ہم درجنوں, اس مطلب منیمم میں کہہ رہا ہوں درجنوں ہم اس کے شاگرد ہیں, کہ ہمارے استاد پر اب آپ ڈرگز ڈالیں گے. یار مطلب اب یہ وقت آئے گا, اتنی پستی میں گریں گے آپ, یہ ریاست گرے گی, اتنی شرمناک ہو جائے گی, اتنی بے شرم یہ حکومت ہوگی. رانا ثناء اللہ صاحب پر جب ڈرگز کا کیس ڈالا گیا تھا تو آپ اس دور میں مطیع اللہ جان کے ویلا نکالیے, مطیع اللہ جان کا کیا موقف تھا. آج وہ رانا ثناء اللہ کیبنٹ کا حصہ ہیں, اور ان کی حکومت میں مطیع اللہ جان پر ڈرگز ڈال دی گئی. یعنی کہ سچ اور سچ پر مبنی خبر دینا اب موجودہ دور میں ہر صحافی